अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम सीखेंगे तशदीद के बारे में। तशदीद स्मॉल w की तरह होता है और दो लेटर्स को आपस में जॉइंट करना है। टू लेटर्स को आपस में जॉइंट करना है और सेकंड लेटर्स को फिर से पढ़ना है। आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रॉ बा जबर रब, बा जबर बा, रब्बा रब्बा। पहले रॉ को बा के साथ ऐसे मिलाना है जैसे साकिन की तरह, और फिर दोबारा से बा के साउंड को निकालना है। रब्बा। हमजा नून जेर इन, नून जबर ना, इन्ना इन्ना। सा मीम पेश सुम, मीम जबर मा, सुम्मा। आइन मीम जबर आम, मीम जबर मा, अम्मा। सा मीम जबर सम, मीम जबर मा, सम्मा। मीम नून जबर मन, नून जबर ना, मन्ना। मीम दाल जबर मद, दाल जबर दा, मद्दा। कौफ लाम जबर कल, लाम जबर ला, कल्ला। हा जीम जबर हज, जीम जबर जा, हज्जा। हमजा नून जबर अन, नून जबर ना, अन्ना। ता बा जबर तब, बा जबर बा, तब्बा। ज़ॉन नून जबर ज़न, नून जबर ना, ज़न्ना। सौद बा जबर सौब, बा जबर बा, सौब्बा। मीम जेर मिम, मीम जबर मा, मिम्मा। हमजा या जबर आई, या जेर यी, अय्यी। शीन रा जबर शर, रा जेर री, शर्री। सौद लाम जबर सल, लाम जेर ली, सल्ली। हा बा पेश हुब, बा टू जबर बन, हुब्बन। जीम मीम जबर जम, मीम टू जबर मन, जमन। दाल काफ जबर दक, काफ टू जबर कन, दक्कन। शीन कौफ जबर शक, कौफ टू जबर कन, शकपन। सौद फा जबर सफ, फा टू जबर फन, सफन। हा कौफ जबर हक, कौफ टू पेश कुन, हक्कुन। हा लाम जेर हेल, लाम टू पेश लुन, हिल्लुन। हमजा मीम पेश मीम टू पेश मुन, उम्मुन। काफ लाम पेश कुल, लाम टू पेश लुन, कुल्लुन। रा बा जबर रब, बा टू पेश बुन, रब्बुन। वाइन मीम जबर गम, मीम टू जेर मिन, गम्मिन। वाइन लाम जेर वेल, लाम टू जेर लिन, गिल्लिन। ज़ा लाम जेर जिल, लाम टू जेर लिन, जिल्लिन। बोद रा पेश दुर, रा टू जेर रिन, जुर्रिन। चले एक्सरसाइज लेसन की तरफ। हमजा लाम जबर अल, लाम अलिफ जबर ला, अल्लाह। बा लाम जबर बल,
لام الف زبر لا بلا. کاف لام زبر کل. لام الف زبر لا کلا. حمزہ لام زیر ایل. لام الف زبر لا الا. حمزہ یا زیر ایج. یا الف زبر یا. کاف زبر کا. ایاکا. میم نون زیر من. نون الف زبر نا منا. حمزہ نون زیر ان. نون الف زبر نا انا. حمزہ نون زبر ان. نون کھڑی زبر نا انا. ہا تا زبر حت. تا کھڑی زبر تا حتی. عین نون زبر عن. نون یا زیر نی انی. میم نون زیر من. نون یا زیر نی منی. حمزہ نون زیر ان. نون یا زیر نی انی. را با زبر رب. با یا زیر بی ربی. حمزہ نون زبر ان. نون یا زیر نی انی. لام زبر لا. شین تا زبر شت. تا سٹرننگ زبر تا لشتا. صاد لام زبر صل. لام سٹرننگ زبر لا صلا. جیم لام زبر جل. لام سٹرننگ زبر لا. ہا الف زبر ہا جلاها. زا کاف زبر زک. کاف کھڑی زبر کا. ہا الف زبر ہا زکاها. حمزہ زبر آ. نون الف زبر نا. سین یا زیر سی. یا زبر یا. اناسیہ. حمزہ لام زبر ال. لام کھڑی زبر لا. ہا پیش ہو. اللہ. را با زبر رب. با پیش بو. نون الف زبر نا. ربنا. فا زبر فا. لام میم زبر لم. میم الف زبر ما. فلما. حمزہ نون زیر ان. نون زبر نا. میم الف زبر ما. انما. حمزہ یا زبر ای. یا پیش یو. ہا الف زبر ہا ایوہا. یا پیش یو. قاف دال زبر قد. یو قد. دال زیر دی. را پیش رو. یقدرو. یقدرو.